इस्माइल साहब, खैरियत से हैं? इस्माइल साहब कितना टाइम हो चुका है आपको यहाँ पे? 6 माह हो चुके हैं। तो आप प्रॉपर जो है डेज यहीं पे देते हैं? आपके पास कौन कौन से दोस्त हैं? एक ये सेकंड, ठीक है। तो आप थोड़ा सा फिर एक्सप्लेन करेंगे कि क्या इस वक्त आपके पास क्या बच्चों को सिखा रहे हैं आप? जी यहाँ पर हम 3 चीज़ें पढ़ाते हैं। एक स्टेम जिसके अंदर साइंस की ताकि बच्चों के अंदर जो तजिया करने तहकीक करने की चीज़ें वो जगह कर सकें। कंप्यूटर एजुकेशन उनकी प्रोग्रामिंग स्किल को बेहतर कर सके और एंटरप्रेन्योरशिप कारोबार जो है ठीक है। तो यहाँ बच्चों में से कोई बताएगा जी स्टेम के बारे में बताइए। हाँ नहीं, पहले तो स्टेम के बारे में बताएं। मेरा नाम शबीर हुसैन है और मैं हाई स्कूल का स्टूडेंट हूँ और स्टेम एजुकेशन एस मतलब साइंस टी टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग एंड मैथमेटिक जो चीज़ हम थ्योरेटिकल पढ़ते हैं हम अप्लाई कर सकते हैं स्टेम एजुकेशन। एनी एग्जाम्पल? आपके जो हमारे जो हम सोचते हैं उसे हम हाथों से प्रैक्टिकली बनाते हैं। सही सही सही, गुड। क्लैपिंग करें बहन के लिए। एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से कोई आप वजाहत कर सकेंगे? जो सर ने अभी तक आप लोगों को पढ़ाया है क्या है? ये भी पढ़ाया ना? हाँ। जी जी, एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से। अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम काशिफ रहमान है। एंटरप्रेन्योरशिप हमारे बिजनेस के बारे में पढ़ने हुए हैं। बिजनेस हुआ है जिस चीज़ से हमें फ़ायदा पहुँचे बिजनेस के। कोई एग्जांपल? फॉर एग्जांपल आप स्टूडेंट हैं तो एंटरप्रेन्योरशिप से हेल्प लेके आप कैसे जो है वो अपना कारोबार आप आगे रन कर सकते हैं? जैसे कि हमारे यहाँ पे बहुत सारे कचरे फेंकते हैं, उसको हम रिसाइकल करके शूज़ बना सकते हैं और मुख्तलिफ प्लास्टिक की चीज़ें बना सकते हैं जिससे गंदा भी गंदगी भी साफ होगा। दो फायदे होंगे। That means we have to be a good an idea. ऐसे ही ना, अच्छा आइडिया होगा तो फिर उसको आप पढ़ाई के साथ साथ इम्प्लीमेंट कर सकोगे। इसके अलावा मेरे कल वीडियो के 4 बच्चों ने जो इस्लामाबाद में CS की तरफ से GB ड्रीम रोड शो हुआ था उसमें 4 बच्चों ने प्रोजेक्ट्स पेश किए। ठीक, तो काफ़ी अप्रिशिएट किया है। CS आके यहाँ पे मिले हैं। अच्छा वो 4 बच्चे स्कूल के हैं, एक खरडूम के हैं, नहीं वो इधर इधर की कौन है जो 2 गए थे? जी एक ये है। कोई प्रेजेंटेशन जी सर, प्रेजेंटेशन है आपकी? क्या नाम है आपको? पहले तो नाम बताएं। अली हैदर है। कौन सी क्लास में? 8 क्लास में है। ठीक है, बताओ क्या किया आपने? मैंने एक रेसिपी गेम बनाया जिसका नाम मॉस्किटो किलर है। मैंने इसमें कोडिंग ये किया कि जब वीडियो सेंसिंग की मदद से मैंने बनाया, वीडियो सेंसिंग की मदद से इसमें कोडिंग किया हुआ है थोड़ा। उसके बाद जब ये वीडियो ऑन हो जाता है तो रेंडमली नीचे से मॉस्किटो निकलते हैं और हम इसे क्लिप करके मारते हैं तो ऊपर पॉइंट शो होता हो जाता है। अस्सलाम वालेकुम। ये हमने एक टैक्सी बनाया है। टैक्सी के अंदर चारों टायर के साथ मोटर गियर लगाया हुआ है। एक चिप लिया है इसके अंदर और चिप के अंदर बाकी सारी चीज़ें फिट किया हुआ है। इसका आर्डिनो नैनो है, इसके अंदर हम आर्डिनो IDE के ज़रिए कोडिंग करते हैं। और ये वाला सेंसर है, ये डिस्टेंट को प्लस करते हैं और जितना फीस हुआ ये यहाँ पे स्क्रीन पे दिखाएगा। और ये वाला जो सर्किट है वो स्पीड करेगा, स्पीड को कंट्रोल करने के लिए यूज़ होगा। ये वाला बटन दबाएगा तो इधर डिस्टेंस होगा। डिजिटल टैक्सी के लिए बनाएंगे जिसके अंदर स्पीड सेंसर लगा होगा जो स्पीड को यानी कि जितना किलोमीटर चला बाद में हम जब पुश बटन को प्रेस करेंगे तो वो उसको कैलकुलेट करके आपको फिर बताएगा कि कितना देगा आपको। ठीक। मैं मेरे का स्टूडेंट हूँ और क्लास 8 में पढ़ता हूँ। ये बर्थडे बोर्ड है, इसमें 2 सेंसर लगाया हुआ है, अल्ट्रासोनिक सेंसर और लैंड फॉलोइंग सेंसर। अल्ट्रासोनिक सेंसर जो किसी भी ऑब्जेक्ट को सेंस करता है और लैंड फॉलोइंग सेंसर लैंड को सेंस करता है। इसमें ब्लैक और वाइट पे चलते हैं सिर्फ, और इसमें अभी ब्लैक पे चल रहे हैं, ब्लैक पे कोड किया हुआ है। ये सिर्फ ब्लैक रास्ता कहा जहाँ भी है वहाँ चलेगा।
اچھا کلاس میں جو کوئی آپ مجھے بتائے گا یہ جو پروجیکٹس ہیں ان کا آپ کو کیا بینیفٹ ہونے والا ہے؟ یہ تو ابھی چلو یہ چیزیں سینسیبل ہیں کہ بلیک پاتھ پہ چلے گا وائٹ پاتھ پہ چلے گا ٹھیک ہے نا, اور کوئی آبجیکٹ آئے گا تو یہ ٹرن آف کرے گا, تو یہ یہی تک ہے یا اس سے آپ کو کیا سمجھ میں آپ کو کیا فائدہ ملے گا اس سے, کیا سوچ ڈیولپ ہوگی اس سے, یہ وہ پروجیکٹس آپ کر رہے ہیں اس سے ہمیں یہ فائدہ ہوگا کہ ہم آگے جا کے جس طرح کوڈ کر سکتے ہیں, ٹیکنیکل سوچ آپ کے اندر پیدا ہو جائے گی, ٹیکنیکل لائن آپ اڈاپٹ کر سکتے ہیں, ٹیکنیکل پروفیشنس آپ اڈاپٹ کر سکتے ہیں پرماننٹ, جو کہ آپ کے لیے بچپن میں جب یہ سوچ آپ کو دی جائے گی تو آپ کے لیے وہ شعبے اختیار کرنے میں آسانی ہو جائے گی. رائٹ جی کیا ہوتا ہے؟ پریکٹیکل اسکلس مضبوط ہوتی ہیں. ٹیکنیکل اسکلس بالکل ٹھیک ہے بھائی کلاس میں کریں اور یہ لائبریری ہے پاکستان میں, یہ رات کو بھی چلتا ہے, رات کے 11 بجے تک اسٹوڈنٹ سے. سیکنڈ ٹائم یہ باہر سے اسٹوڈنٹ آ سکتے ہیں. ہم نے اس میں 4,500 کتابیں رکھی ہوئے ہیں, اس کے علاوہ وائی فائی کنیکشن دیا ہوا ہے, جو لیپ ٹاپ کے ان کو ہم نے ایکسیس دیا ہوا ہے. اس کے علاوہ یہاں بجلی کا کوئی ایشو نہیں ہے, سولر سسٹم ہے, سولر سسٹم بنا ہوا ہے 5,500 کا. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہر حوالے سے ان کو اچھی چیزیں ملے. آپ نے کہا کہ رات کو 11 بجے بھی اوپن رہتا ہے, ٹائمنگ کے علاوہ آپ پبلک کے لیے سیکنڈ اپنے ایکڈیمک اسٹڈی بھی کرتے ہیں اور جنرل بکس بھی. چلانے والا کیا نام ہے آپ کا؟ ہمارے پاس اب یہاں پر اچھا مجھے یہ کہہ رہا ہے کہ شام کو بھی مطلب یہ اوپن رہتا ہے ٹھیک ہے نا, لائبریری اویلیبل ہوتے ہیں, تو اس کا کیا پروسیس ہوتا ہے؟ وہ آپ سیکنڈ ٹائم یہ بیسیکلی ہوتے ہیں, یہ میونسپل کمیٹی والے چلاتی ہیں, ان کی اپنی طرف سے یہاں لائبریری ہوتے ہیں, تو وہ تقریباً رات 11 بجے تک وہ لوگ چلاتے ہیں, لیکن صبح 8 بجے سے لے کر 2 بجے تک ہمارے بچے ہی آتے ہیں. صحیح اچھا بیٹا آج ڈسکس کرتے ہیں بیٹا آئے بلوسٹیٹ لوری لکھا ہوا ہے لائک دا ٹم مارٹن لوری. ٹم مارٹن لوری. ناظرین مجھے بڑی خوشی ہوئی اور یہ بات بتاتے ہوئے مجھے بھی بڑی خوشی ہوگی کہ مجھے پرنسپل صاحب نے بتایا کہ جو ہمارے ساتھ وزیر شاہد صاحب ہیں جو یہاں پر لیکچر آ رہے ہیں ان کو بیسٹ ٹیچر ایوارڈ ملا ہے. 22 کا سیکنڈری لیول کا جی بی لیول کا بیسٹ ٹیچر ہے جو کہ بلدستان لیول پر جو ہے وہ ان کو ایوارڈ کیا گیا ہے. تو فرسٹ آف آل کنگریچولیشنز اور تمام اسٹوڈنٹس کو بھی کہ جن سے آپ پڑھ رہے ہیں. ماشاء اللہ میں دیکھ رہی تھی کہ جس وے میں جس پیشن اور جس اسٹرینتھ کے ساتھ یہ پڑھا رہے ہیں نا مارولس. دیکھیں ایجوکیشن سیکٹر میں آنے کے بعد جو چیز میں نے ایک چیز جو میں نے دیکھا جو ٹیچر بیسٹ موٹیویٹر ہے اور وہی ٹیچر جو ہے وہ بیسٹ ٹیچر جو موٹیویٹ کرنا چاہتے ہیں, جو بچے کے اندر جو ہے وہ موٹیویشنس کو جو ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں وہی بیسٹ ہے. نو لاس اینڈ آئی ریلی ڈو. تو یہ کون سی کلاس ہے اس وقت؟ 10th کلاس ہے. تو کوئی مجھے بتائے گا کہ سر نے کتنے ٹائم ہوگا سر آپ کو یہاں پر؟ مجھے 8 سال ہو گئے. 8 سال ہو گئے اسکول میں 8 سال. اسکول میں 8 سال ہو گئے. اچھا آپ لوگ کب سے پڑھ رہے سر سے؟ 9 سے. کتنے سال ہو گئے؟ دوسرا سال
شروع ہو گیا نا, 1.5 سال تقریباً ہو گیا, کیا سیکھا سر سے ابھی تک؟ کیمسٹری. ہاں جی کیمسٹری. پھر جواب دے دینا. کیا نام کیا آپ کا؟ محسن علی. محسن علی صاحب, ٹیچر سے کیا سیکھا ہے؟ ٹیچر میں بس بہت لاجک دیتے ہیں, سب سے زیادہ بہت ٹھیک طریقے سے پڑھتے ہیں ٹیچر نے بس. ٹھیک ہے, اور سب کچھ سمجھ میں آتا ہے اسٹوڈنٹ کو. جو یہ پڑھاتے ہیں کون سا سبجیکٹ ہے ان کا؟ کیمسٹری. میتھ سے پڑھاتے ہیں نا؟ کیمسٹری کیمسٹری میتھ سے پڑھاتے ہیں, سنا تو میتھ پڑھاتے ہیں, سر کہہ رہے ہیں میتھ پڑھاتے ہیں, آپ کو دھیان نہیں ہے نا پھر. کیمسٹری پڑھاتے ہیں, اچھا پڑھاتے ہیں. اور بھی بتائیے آپ سر شاہد سے کیا سیکھا ہے آپ لوگوں نے؟ ایک اور رہ چکے ہیں نا بیسٹ ٹیچر ایوارڈ انہوں نے لیا ہے, تو مطلب کسی وجہ سے لیا ہوگا نا, ایسے تو نہیں لیا. کوئی بتائے گا؟ میرے سبجیکٹ کے اوپر نہیں آئی آپ لوگوں کے, آپ جس سے کچھ کھول کے بیٹھے ہیں. اچھا, اللہ کلیئر ہی تیاری ہے. تو بتائے گا ٹیچر سے کیا سیکھا ہے؟ سبجیکٹ میں دلچسپی یہ پیدا کرتے ہیں. اچھا, اور ہمیں لیکچر کو شوق سے پڑھاتا ہے, آپ شوق سے سنتے ہیں, مزہ آتا ہے, انجوائے کرتے ہیں کلاس کو. چلنا صحیح ہے. ان شارٹ مجھے نہیں پتا آپ کے ٹیچر آپ کو کیا پڑھا رہے ہیں, کیسے پڑھا رہے ہیں, لیکن ابھی جو 2-3 منٹ ہم رکے ہیں اس سے میں نے اندازہ یہ لگایا ہے کہ یہ آپ کو جو بھی لیکچر آپ کو ہوتا ہے اس پورے پیریڈ کے دوران آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یو گائز کین ڈو اٹ اینڈ یو گائز ہیو ٹو ڈو اٹ. مجھے جہاں تک سمجھ آیا بھائی, کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے نا لائف میں. اب کیسے کرنا ہے اٹس اپ ٹو یو. گائیڈنس آپ کے ٹیچرز دیں گے اور وہ بتا رہے ہیں کہ بھائی رستہ ہے, ٹھیک ہے, چلنا آپ لوگوں نے ہے, رہنمائی کہاوت ہے نا میڈم, ٹیچر مسٹ اوپن دا ڈور بٹ یو شوڈ انٹر بائی یور سیلف. یہ انگلی پکڑ کے آپ مجھے جہاں تک سمجھ آ رہا ہے سر, اف آئی ایم ناٹ رانگ, میں نے تو یہی آپ سے ابھی تک سیکھا ہے کہ وی کین ڈو اٹ اینڈ وی ہیو ٹو ڈو اٹ. ایسا ہی ہے. تھینک یو سو مچ آپ کا. دیکھیے بچے جو پڑھ رہے ہیں نا, پہلے تو سمجھ کے, اور پھر ہر یہاں پہ جو بھی آپ کے پاس ٹیچر ہوتا ہے نا اس کی ایک سگنیفیکینس ہوتی ہے. آپ لوگ چھیڑ بناتے ہیں نا ٹیچرس کے, یہ چھیڑ ہے وہ چھیڑ ہے, ہم بھی بناتے تھے گور میں, ابھی بھی بناتے ہیں, لیکن اس ٹیچر کی بھی ایک ویلیو ہے, ایک پازیٹیو سائڈ ہوتا ہے نا, ٹھیک ہے, ان فیوچر آپ کے کام آئے گا. بیسٹ وشز. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum to all. Okay, speak loudly. Assalamu alaikum to all. I feel okay. Yes, Terry ji. Firstly, I warmly welcome دلی پاکستان کے ایک مشہور معروف اینکر پرسن مہوش ممتاز بیگ صاحب کو سب لحاظ میں خوش آمدید کہتا ہوں. اور ڈی ڈی اشتیاق صاحب کی اجازت سے پروگرام کا باقاعدہ آغاز. جی ناظرین, تو اس وقت کلاسز اور جو لیبس ہیں اس کی کوریج کے بعد اس وقت ہم ایک ہال میں پہنچے ہیں. ڈی ڈی صاحب یہاں پر ہے, ڈی ڈی صاحب بتا دیں گے کہ یہ کون سی سیریمنی یہاں پہ چونکہ ابھی کی جائے گی. ڈی ڈی صاحب کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میڈم میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں ونس اگین, آپ نے ہمیں انٹرویو کا موقع دیا. یہ ہائی اسکول نمبر 1 میں آج ہم موجود ہیں. یہاں پہ سب سے پہلے یہاں آنے کا مقصد جو ہے سی ایم صاحب کی جو انیشیٹوز ہیں اس کو کوریج دینا, اور اس کے بعد یہاں پہ ہم جو سیریمنی ہم نے یہاں پہ منعقد کی ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم میڈم کو یہاں پہ ایز موٹیویشنل اسپیکر یہاں پہ اس کو آگے کریں گے, اپنے خیالات کا اظہار کریں گی. اور اس سے پہلے جو انڈومنٹ فنڈ حکومت گلگت بلتستان کی جانب سے جو سرکاری اداروں میں زیر تعلیم بچوں کے لیے دیا گیا ہے اس کو ہم تقسیم کریں گے. میڈم چونکہ ہماری مہمان ہے, اس کو ایز مہمان خاص بنا کے ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے ہاتھ سے بچوں کو چیکس
तकसीम हमारे हाथ से तकसीम होने के बजाय मैडम जो है वो इसकी जो है वो तकसीम में हमारे साथ ताउन करे। और मैं यहाँ ये बताता चलूँ, ज़िला सिकारदू के लिए 1 करोड़ 12 लाख रुपए जो है वो हमारे जो बच्चे हैं उनके लिए चीफ मिनिस्टर जनाब खालिद खुर्शीद खान साहब की जानिब से दिए गए थे। उनमें से पूरे सूबे के अंदर ये जो है एंडोमेंट फंड दिया गया है, लेकिन सिकारदू वो वाहिद जिला है जो 10 जिलों के अंदर सबसे पहले यहाँ पे ये फंड तकरीबन 50% तकसीम हो चुका है। और बाकी वीडियो बाकी प्रिंसिपल्स की जानिब से वो लिस्टें तैयार की जा रही हैं। जो वो लिस्टें कंप्लीट होती जाएंगी वो फंड जो है वो क्रॉस चेक्स की शक्ल में हम बच्चों को तकसीम करेंगे। इसमें सबसे ज़्यादा जो क्रेडिट जाता है मेरे अकाउंट्स ब्रांच की जो टीम है, डिस्ट्रिक्ट सिकारदू ओवरऑल टीम डीआईएस के साथ, उसके साथ पूरी टीम के साथ स्पेशल क्रेडिट गोज टू अकाउंट्स ब्रांच। इसमें हमारे शमशेर साहब है, नबी साहब है, मैं इसका क्रेडिट इनको देता हूँ। यहाँ से हमने जो डिमांड दी थी एंडोमेंट फंड के लिए, उसमें लमसम 6000 के करीब बच्चे थे और वहाँ से हमें जो फंड आया है वो 1400 बच्चों के नाम पे वहाँ से फंड दिया गया है। तो इसको हम मजीद जल्द इसको तकसीम करना चाहते थे, लेकिन चंद टेक्निकल इश्यूज की वजह से ये नहीं हो सका। लेकिन फिर भी उसके बावजूद पूरे शोबे के अंदर जिला सिकारदू के अंदर जो है वो एंडोमेंट फंड हम सबसे पहले तकसीम कर रहे हैं। थैंक यू। चलिए जी नाज़रीन, अभी आगे करते हैं और I warmly welcome to our chief guest of the day, महविश मुमताज बेग को अब मैं बुलाने जा रहा हूँ। आप अपनी तालीम के गूंज में प्लीज तशरीफ लाएं। Congratulations. Thank you so much for the warmly welcome. First of all, Assalamu alaikum to all of you. Thank you so much. I would like to introduce myself. I am good person महविश मुमताज बेग. मेरा ताल्लुक सिकारदू होल्डिंग से है, but I am based in इस्लामाबाद। ये जान के शायद आप लोगों को खुशी होगी कि इस वक्त मेरे साथ मेरे वालिद साहब भी मौजूद हैं और उन्होंने भी इसी स्कूल से पढ़ा था। Lots of things has to be discussed with you guys, but यहाँ पर 2 से 3 बातें करूंगी क्योंकि सिर्फ इन्होंने मुझे ही मौका दिया है। आपके डीडी साहब भी माशाल्लाह बड़े ही अच्छे, मैं कहूँगी स्पीकर भी हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं। क्योंकि कल हमारा शायद परसों हमारा गर्ल्स स्कूल में इसी तरह से इवेंट हुआ और मैं इनकी भी जो बातें सुन के हैरान भी हो रही थी, खुशी भी हो रही थी, परेशानी भी हो रही थी कि इनसे अच्छा बोल पाऊंगी या नहीं, बट ही डिड वेरी वेल। सो इनके लिए जरा क्लैपिंग। आने का पहले रीजन बता दूं तो मैं आप लोगों को बताते चलूं कि आई एम ऑन ऑफिशियल विजिट ऑन द इनविटेशन ऑफ सीएस चीफ सेक्रेटरी मिस्टर मोहिउद्दीन अहमद वानी। नाम सुना है आप लोगों ने? नाम बच्चों ने सुना है? चीफ सेक्रेटरी को जानते हैं? हाँ, यहाँ विजिट हुआ सर उनका? चलें, जो जानते हैं
بتا دوں کہ آپ لوگوں کے ایجوکیشن کو فوکس کرنے کے لیے, اس میں امپروومنٹ لانے کے لیے بھرپور انداز میں کوشش کر رہے ہیں. اس کی ایک ایگزامپل جو ہے وہ یہاں پر آپ لوگوں کا ایجوکیشن سسٹم پورا ہے, ڈائریکٹ ایجوکیشن, ڈی ڈی ایجوکیشن, ٹھیک ہے. اور آپ کے جو اسکول کے پرنسپل ہیں, ٹیچرز ہیں, ان کے بیہیویئر میں جو چینجز آئی ہیں آپ لوگوں کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ کیا نئے کام ہو رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ لوگ کا لیبس دیکھیں لگے ہیں نا, نئے سسٹم آئے ہیں, STEM کا پروجیکٹ آیا ہے, انٹرپرینیورشپ کا آیا ہے نا. تو وہ یہ ایک کوشش ہے کہ جو ہمارے سٹارز ہیں یعنی کہ آپ لوگ ہمارے فیوچر کا برائٹ سٹار بن سکیں. اور چیف سیکرٹری کے انویٹیشن پر میں بھی اسی لیے آئی ہوں تاکہ یہاں پر جو گراؤنڈ ریئلٹی پہ واقعی یہ فیسلٹیز آپ لوگوں کو مل رہی ہیں یا نہیں مل رہی, کیا ایشوز ہیں, اس حوالے سے کوریج کی جائے. تو اب کرنا آپ لوگوں نے ہے, چلنا آپ لوگوں نے ہے. ایک بندہ یا ایک ٹیم جو ہے وہ آپ لوگوں کو سسٹم دے رہے ہیں, راستہ بتا رہے ہیں. ناؤ اٹس اپ ٹو یو کہ کیسے چلنا ہے. میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں کہ آپ لوگ کوئی عام اسٹوڈنٹس نہیں ہیں, ٹھیک ہے, راہ چلتے پتھر نہیں ہیں. گلگت بلتستان کے جو شاہراہ قراقرم ہیں اس میں چھپے ہوئے ہیرے ہیں. سو اب آپ لوگوں کو پروف کرنا ہے کہ واقعی ہیرے ہیں یا جس پتھر ہیں. کیا ہیں آپ لوگ, کیسے پروف کریں گے؟ پڑھ لکھ کر. پڑھنا بھی اس انداز میں ہے کہ حق ادا ہو جائے. If I ask a question for you guys, کر سکتے ہو ایک سوال؟ اور یہ کویشچن تقریباً میں ہر اسکول میں ہی کر رہی ہوں تاکہ مجھے پتہ چل سکے کہ اسکول کا کیا انوائرمنٹ ہے اور ٹیچرز کس ویژن کے ساتھ آپ لوگوں کو پڑھا رہے ہیں. نو ڈاؤٹ مجھے ان کی قابلیت پہ کوئی شک نہیں ہے, ان کی کیپیبلٹی پہ مجھے ذرا برابر بھی کوئی شک و شبہ نہیں ہے, بٹ مجھے آپ لوگوں کا مینٹل لیول چیک کرنا ہے. اسی حوالے سے بات ہوگی نا. میرے ایک دو سوال کا جواب دیں گے؟ صرف کچھ کی آواز آ رہی ہے. اچھا مجھے پھر بتا دیں, ہینڈ ریز کیجیے گا. میرا یہ سوال ہے, why is education important for us? تعلیم ہمارے لیے کیوں ضروری ہے بھائی؟ ہینڈ ریز کریں جلدی سے جی. اوکے, انسان کو انسان بناتا ہے, شعور. بالکل ٹھیک, کلیپنگ کریں ان کے لیے. اور کوئی بتائے گا؟ اینی ون ایلس؟ جی. تعلیم حاصل کرنے سے انسان میں انسانیت کی. ٹھیک, بالکل ٹھیک. کلیپنگ بھائی ان کے لیے جو رسپانس کر رہا ہے, جو جواب دے رہا ہے. انکریج کرنا اب آپ لوگوں کی رسپانسبلٹی ہے. یہاں تو سب کے ہاتھ کھڑے ہونے چاہیے, بٹ اگر ان میں سے ایک دو کے ہو رہے ہیں تو ان کو انکریج کرنا از یور رسپانسبلٹی ناؤ. اس طرح سے آپ مجھے بتائیں, why education is important for us? جی, مستقبل کو سنوارنے کے لیے تعلیم ضروری ہے. اور صحیح صحیح, ویل اینڈ گڈ. کلیپنگ کریں میں ان کے لیے. زوردار تعلیم. دو باتیں صرف ڈسکس کروں گی اور اس کے اوپر مجھے پرومس چاہیے کہ آپ لوگ امپلیمنٹ کریں گے. اگر پرومس دیتے ہیں اور باتوں کے اوپر عمل کریں گے تو میں یہاں بولوں گی, ادروائز میں جا کے بیٹھ جاؤں گی. عمل کریں گے انشاءاللہ, امید ہے. لیکن پہلی چیز سمجھنا, جو بھی آپ لوگ کر رہے ہیں نا سمجھ کے کریں. ابھی تو میں آپ لوگوں کے سبجیکٹس کے اوپر آئی ہی نہیں. میتھمیٹکس پڑھ رہے ہیں, کیمسٹری پڑھ رہے ہیں, فزکس, آرٹس, اس کے اوپر تو میں نہیں آئی. ایک جنرل سا کویشچن تھا کہ تعلیم ہمارے لیے کیوں ضروری ہے. لیکن ضروری ہے تو اس لیے آج آپ سب یہاں پر آ کے بیٹھے ہیں نا. اور آپ کے ماں باپ کا خواب یہ ہے کہ ہمارا بچہ پڑھ لکھ کر ایک اچھا انسان بنے, اس کے بعد ایک اس کی اچھی پروفائل ہو. ایسا ہی ہے نا, ایک اچھی جاب پر ہو, ایک اچھا وہ جانے پہچانے ایک شخصیت بنے. شخص نہیں, شخصیت بنے. شخص اور شخصیت میں بھی ڈفرینس ہے. تو جب ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا کہ ہم یہاں کیوں آئے ہیں, اور صبح بھائی گھر سے نکلنا ہے, ٹھیک ہے, کوئی ناشتہ کر کے, کسی نے بغیر ناشتے کے بیٹھنا ہے, ٹیچرز ون بائی ون آتے جائیں گے, شفل ہوتے جائیں گے, پھر بس بیگ بند کیا اور پھینک دیا. یہی ہے نا, روٹین تو یہی ہے. لیکن آپ لوگ وہ ہمارے برائٹ سٹارز تب بنیں گے جب آپ لوگوں کو پتا ہوگا بھائی what we are doing and what we have to do. جو بھی پڑھ رہے ہیں ایٹ لیسٹ سمجھ کے, چاہے وہ آپ کا سبجیکٹ ہو, ٹھیک ہے,
ये चाहे कोई भी लेसन हो कि इससे इन फ्यूचर हमें क्या बेनिफिट होगा। अभी सीएस के प्रोजेक्ट से आप लोगों के पास एंटरप्रेन्योरशिप है, स्टैंड है, मेकर स्पेस का है, ऐसे ही सर। तो इनका क्या बेनिफिट है भाई, हमें क्यों ना कि इसके ऊपर जो टाइम वेस्ट किया जा रहा है, इसलिए जस्ट वेस्ट ऑफ आवर टाइम, या फिर हमारे फ्यूचर में हमें कोई काम भी आएगा तो ये समझना तो आप लोगों की जिम्मेदारी है कि नहीं है। मैं आप लोगों को बताऊं मेरे लिए तालीम क्यों जरूरी रहा। बड़ी एक नॉर्मल सी स्टूडेंट, बड़ी शार्प स्टूडेंट थी मैं अपनी स्कूल लाइफ में। कॉलेज में एडमिशन लेने लगी तो मुश्किलात आई कि लड़की है, एडमिशन नहीं लेना, शादी करो, दूसरे घर भेजो, जो कॉन्सेप्ट है। आप लोग की भी बहनें हैं, अंडरस्टैंड करते हैं ना इस बात को। वालिद साहब भी प्रेशर था क्योंकि मैं इनकी बड़ी बेटी हूँ। ये 5 सिबलिंग्स, 4 बहनें हैं हम और एक भाई है। भाई मेरा सबसे छोटा है। इनकी बोलता है कि भाई मैरिज को नहीं पढ़ाना, बस कर लिया, मैट्रिक कर लिया, बहुत पढ़ाई कर लिया, ठीक है ना, आप जल्दी शादी करो और दूसरे घर भेजो। इस शख्स ने मुझे सिखाया और समझाया कि मेरे लिए तालीम क्यों जरूरी है। और ऐसे ही आप लोगों ने अपने घर की बेटियों को, ठीक है ना, बहनों को आप लोगों ने समझाना है। मुझे इस शख्स ने मुझे बताया कि भाई देखो यहाँ पर इस स्टेज पे मैं आगे हूँ कि रिश्ते छूट रहे, नाते छूट रहे, आगे से बताया जा रहा है कि मैं तुम्हारे लिए मरी है, तुम मेरे लिए मर गई अगर तो इसको पढ़ाया तो, ठीक है, ये वक्त भी आया। बट मैं आपको एजुकेशन दे रहा हूँ, एक अच्छा एजुकेशन, क्वालिटी एजुकेशन। इसका मकसद ये नहीं है कि आपने नौकरी करके हमें अच्छा खिलाना पिलाना और आपने खुद एक अच्छे स्टेटस से बैठना है। ये तालीम इसलिए है कि आप सही को सही कह सको, गलत को गलत कह सको, ठीक है, जालिम के खिलाफ खड़े हो सको, मजलूम का साथ दे सको इन एवरी सिचुएशन, जो भी आपके पास आए। अब एक फीमेल हो, एक लड़की हो, लड़की अपना पूरा घर बनाती है, पूरा मुआशरा बनाती है, पूरा कौम बनाती है। इसलिए एक लड़की का पढ़ा लिखा होना जरूरी है। ये तालीम आपको सिर्फ इसलिए है कि मुझे मेरे वालिद साहब ने समझाया। अदरवाइज मेरी क्या थिंकिंग होती, बस भाई बुक ऑन ना, किताबी क्यों है जिसको हम कहते हैं, मैंने भी वही पढ़ना था, मुझे कोई शऊर ना आता उस वक्त। तो जो एजुकेशन मैंने हासिल की है ना, बड़ी स्ट्रगल के साथ, ये मेरा फील्ड तो खैर एक दैट इज अनदर मैटर, अनदर चैप्टर। तो फिर मैंने तालीम को तालीम समझकर, इस तालीम के ऊपर जो मुझे शऊर मिलना है, इस तालीम से इन फ्यूचर कितने लोगों को फायदा होना है मेरे जरिए से, ये सिर्फ मैंने समझ के अच्छे नीयत के साथ पढ़ाई किया। चीटिंग का कॉन्सेप्ट आज तक मेरे अंदर है ही नहीं है, वो भी इस शख्स ने वो खत्म करवा दिया। वरना भाई कुछ नहीं आएगा, साथ वाले से देखिए जल्दी कॉपी पेस्ट करो, पर इसमें बताया जब आपको चीज आएगी नहीं ना, अभी कर लोगे, बाद में क्या करोगे, किसी बड़े प्लेटफॉर्म पे। फिर बेइज्जती किसकी है, पेरेंट्स की, टीचर्स की, जिन्होंने पढ़ाया है, जिन्होंने लिखाया है, सही है ना। तो मेरे लिए तालीम इसलिए जरूरी था कि मुझे खुद की पहचान करनी थी, मुझे अपना नाम, अपना पहचान बनाना था, इंडिविजुअली अपने लोगों को इस तालीम से फायदा देना था। आप लोगों को पता है, मैं एक कोटेशन यहाँ कोट करती चलूं, when you educate a male, when you educate a man, you just educate a man, and when you educate a woman, you educate whole nation। समझ आइए ये मैंने क्या बात कही है। इसलिए तालीम जरूरी है, नॉट जस्ट फॉर फीमेल्स, आप लोगों के लिए भी इतना ही जरूरी है। अगर महविश मुमताज बे को किसी ने तालीम का मतलब समझाया, शऊर का मतलब समझाया, तरबियत किसी ने की, तो भाई एक मेल था ना, उसके वालिद। तो आप लोगों ने भी तो ये रोल अपनी लाइफ में प्ले करना है कि नहीं करना। आप लोगों ने एक अच्छा बेटा बन के दिखाना है, एक अच्छा भाई बन के दिखाना है, एक अच्छा शोहर और एक अच्छा बाप बन के दिखाना है। तो उसके लिए ये तो पहले साफ होना जरूरी है ना। दुनिया का सबसे आसान काम मुझे शेख जाफरी साहब ने जब इनवाइट किया तो फिर उन्होंने मुझे कहा कि फहर, दुनिया का सबसे आसान काम है किसी दूसरे के ऊपर ऐसे उंगली करना कि आप गलत हो, क्रिटिसाइज करना, क्रिटिसिज्म, तनकीद। दुनिया का सबसे आसान काम है, वो हर कोई कर लेता है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन दुनिया का सबसे मुश्किल काम क्या है? प्रैक्टिकली अमली मैदान में काम करना और उस काम में फिर कामयाबी हासिल करना। तो वो सब कब मुमकिन होगा? जब हमें शऊर होगा किसी चीज का,
پھر ہمارا مضبوط ارادہ ہوگا, ٹھیک ہے, ویژن ہوگا نا آپ کے پاس, ویژن ہوگا, آپ کے گول سیٹ ہوں گے, پھر آپ چلو گے راستے میں. ہرڈلس تو آئیں گے, ہرڈلس آر دی پارٹ آف آور لائف. I have a motto in my life that everything is possible, nothing is impossible. Just the word impossible is impossible, otherwise everything is possible. So we just need to believe in ourselves. اور یہاں آپ لوگوں کو بھی کہوں گی, you just need to believe in yourself. ہم کر سکتے ہیں, انشاءاللہ کریں گے, پھر دیکھو آپ کر لو گے. کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہے اس دنیا میں. میرے جو والد صاحب ہیں وہ پڑھے لکھے تھے, اسی اسکول سے میں نے کہا کہ انہوں نے پڑھائی کی ہے, تو ان کو تعلیم کا مقصد پتا تھا, تو پھر ہمیں شعور دیا نا, بیٹیوں کو پڑھایا. آئی ہیو ڈن ڈبل ماسٹرز, میتھمیٹکس میں ماسٹرز کیا ہے, میتھس کمیونیکیشن جو کہ میری فیلڈ کی ریکوائرمنٹ ہے. میں لیکچرر بھی ہوں, میتھمیٹکس میرا سبجیکٹ ہے. کالجز میں میرے لیکچرز ہوتے ہیں, 2 کالجز میرے پاس اس وقت, گرلس کا بھی بوائز کا بھی ہے. مجھ سے بڑے تو میرے اسٹوڈنٹس ہیں, بٹ میرا یہ فیلڈ بھی ہے. الحمدللہ اس فیلڈ میں آئی ہیو اے ٹائٹل آف فرسٹ ینگسٹ سائنٹسٹ پرسن آف گلگت بلتستان. اینڈ ستارہ پاکستان ایوارڈ ان کیٹیگری آف جرنلزم فرام آل اوور گلگت بلتستان. جب میں لڑکی ہو کے اگر کر سکتی ہوں, تو پھر تو بھائی آپ لوگ تو معاشرے کا ایک ایسا مضبوط سہارا ہے کہ آپ لوگ بہت کچھ کر سکتے ہیں. کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے ہیں؟ بالکل کر سکتے ہیں. مجھے بہت مشکلات آئیں اس فیلڈ میں, لیکن جب پریشانی, جب مشکل آیا نا, مجھے اس بات کا بڑا, میں پرسکون انداز میں بیٹھتی تھی کہ میرے بیک پہ ایک ایسا مضبوط سہارا ہے جس کا نام ممتاز بیگ ہے. تو وہ مضبوط سہارا آپ لوگوں نے بھی بننا ہے, اپنے گھر میں بھی, اپنے معاشرے میں بھی, علاقے میں بھی اور قوم میں بھی. بن سکتا ہے نا. ہم اگر خود نہ کریں, کوئی کر رہا ہے تو ایٹ لیسٹ اس کی حوصلہ افزائی تو کر سکتے ہیں, اس کو آگے تو لے کے جا سکتے ہیں نا. کل کو وہ شخص آگے جائے گا تو یقیناً ہمیں بھی دیکھے گا. اگر کوئی وہ اعلیٰ ذوق والا ہوا, اچھی ماں باپ کی تربیت والا ہوا, تو کرے گا نا. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے, اٹس اے ہمبل ریکویسٹ فار آل آف یو, کہ شعور ضروری ہے. سیکنڈلی, ایک میں نے کہا کہ جو بھی کر رہے ہیں پتہ ہونا چاہیے کیا کر رہے ہیں بس. سیکنڈ, کانفیڈنس ہونا چاہیے. بولیں, اسپیک اپ, صحیح بولیں, غلط بولیں گے تو پتہ چلے گا نا کون بیٹھا ہے, کیا کر رہا ہے. گنگے بن کے بیٹھے رہیں گے تو ہمیشہ اگنورینس کے شکار ہوں گے, نیگلیکٹ ہوں گے, اور اس کا آپ کی ایک پریکٹیکل لائف پہ کتنا برا امپیکٹ پڑے گا آپ کے ٹیچر سے پوچھے گا. خاموش نہیں رہنا. گرو گے نا زیادہ سے زیادہ, فیل ہو گئے 1 دفعہ 2 دفعہ 3 دفعہ, ٹھیک ہے. تو کانفیڈنس اپنے اندر پیدا کریں. کانفیڈنس ہونا بہت سا ضروری ہے. آپ سارے لوگ جو ہیں ہمارے گلگت بلتستان کے کون سے اسٹار ہیں؟ برائٹ سٹارز ہیں, اور وہ بن کے دکھانا ہے. لاسٹ میں اگین اپنا موٹو یہاں پر رکھ کے جا رہی ہوں, ایوری تھنگ از پاسبل. ریپیٹ کریں میرے ساتھ, ایوری تھنگ از پاسبل, نتھنگ از امپاسبل. یہ یاد رکھنا ہے ہمیشہ. میں ہر اپنے پروگرام میں, ہر پلیٹ فارم پہ یہ بات کرتی ہوں, that everything is possible, nothing is impossible, just the word impossible is impossible, otherwise everything is possible. So just believe in yourself. ٹھیک ہے, بس پھر اجازت آپ لوگوں سے. جی, اپنے بغیر کسی بلا تاخیر ڈی ڈی سیکرٹری ڈسٹرکٹ جناب اشتیاق احمد صاحب سے ملتمس ہوں کہ تشریف لائے فار تھینکس گیونگ اسپیچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں ہماری بہن نیشنل اینکر پرسن ایوارڈ یافتہ صحافی محترمہ مہوش ممتاز صاحبہ کو
जिला स्कार्दू के हाई स्कूल नंबर 1 आमद पर खुशामदीद कहता हूँ। उसके साथ इनके वालिद मोहतरम जनाब मुमताज़ बेग साहब, प्रिंसिपल हाई स्कूल नंबर 1 जनाब जामिन अली साहब, असातिज़े कराम और अजीज़ तलबा, आप सबको मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम। मैं चाह तो यही रहा था कि मैडम ही बात करें, क्योंकि हमारे लिए आज के दिन जो मेहमान खास है वो हमारी मोहतरमा ही है। लेकिन जब इन्होंने शिकवा किया कि मैंने बात नहीं की आपके सामने, मैं आपसे हम कलाम नहीं रहा, मेरी गुफ्तगू आपके साथ नहीं हुई, तो उस शिकवे को मैंने कबूल किया और मैं दोबारा इनकी स्पीच के बाद दोबारा आपके सामने आया हूँ। 2-4 बातें करके इजाजत चाहूंगा। तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, अजब नहीं कि ये 400 बदल जाए। मैडम की यहाँ तशरीफ आवरी का बुनियादी जो मकसद है वो हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान, खास तौर पर चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान की जानिब से जो इकदाम हालिया अदवार में उठाए गए हैं उनके ऊपर रोशनी डालना, उनको कवरेज देना, सोसाइटी को दिखाना कि यहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान के अंदर वो कौन सी ऐसी नई चीजें जो है मुतारिफ करवाई गई है महकमे तालीम के अंदर जो दिगर शोबों में नहीं है। अगर इसका मवाजना करना आप चाहेंगे तो आपको इसके पस मंजर को देखना होगा, फिर पेश मंजर इसका क्या है वो आपको अच्छी तरह समझ में आएगा। इसकी शुरुआत जो होती है वो सबसे पहले लाइब्रेरीज और IT लैब से शुरू होती है, और उसके बाद अगर IT लैब और उसकी बात करें चीफ सेक्रेटरी साहब की आमद से पहले गिलगित बल्तिस्तान के अंदर शायद 2004-5 के अंदर कुछ लैब 7-8 लैब्स बने थे, और उसके बाद कोई एक लैब जो है वो नहीं बना। उसके बाद चाइना गवर्नमेंट के ताउन से 2-4 और लैब बने थे, लेकिन उसके बाद मुकम्मल जो है महकमे तालीम के अंदर एक ठहराव था। जब से हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब ने यहाँ हुकूमत संभाली है, उस वक्त से लेकर आज तक चाहे टीचर हो, चाहे प्रिंसिपल हो, चाहे डिप्टी डायरेक्टर हो, चाहे डायरेक्टर हो, चाहे डायरेक्टर जनरल, इवन जो हमारे सेक्रेटरी एजुकेशन साहब है, ये सारे जो है वो एक टीम बन के, एक मुतहर्रिक टीम बन के जो इस्लाहात, जो इकदाम उठाए गए हैं हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान के ताउन से, वज़ीर आला खालिद खुर्शीद खान साहब के ताउन से, वज़ीर तालीम के ताउन से, चीफ सेक्रेटरी साहब और सेक्रेटरी एजुकेशन जो इकदाम यहाँ पे मुतारिफ करवा रहे हैं, उनको हम सब मिलके एज टीम वर्क अमलन नाफिज करने की भरपूर कोशिश में हम सब लगे हुए हैं। तो इसमें सबसे अहम 2-4 बातें मैं आपको शेयर करूंगा। अगर मंसूबों की बात करें तो वो अनगिनत है, वो हम हिसाब नहीं कर सकते हैं, इतने ज्यादा है। लेकिन जो मोटे मोटे काम है टेक्नोलॉजी के हवाले से आप बात करेंगे तो LMS की क्लासें हैं, एंटरप्रेन्योरशिप की क्लासें हैं, स्टेम की क्लासें हैं। टेक्नोलॉजिकल एक इनकलाब अगर मैं कहूं तो इसमें कोई मुबालगा नहीं होगा। और उसके बाद इनसे आप ये देखें बच्चों को क्या फायदा होता है। ये स्टेम प्रोजेक्ट है, ये बच्चे इनके साथ मसरूफ है, बच्चे सीख रहे हैं, टेक फेलोज जो है वो तैनात किए गए हैं। इससे बच्चों के मुस्तकबिल पर क्या असरात मुरतब होंगे, आप दूरअंदेशी से इसके ऊपर सोचेंगे तो फिर आपको अंदाजा हो जाएगा कि इन प्रोजेक्ट्स का हमारे मुस्तकबिल के ऊपर, हमारी कौम के ऊपर, हमारे बच्चों के ऊपर, हमारे सरकारी तालीमी इदारों के ऊपर इसके क्या असरात है। एक बिहेवियर चेंज, एक उनके अंदर एक टेक्निकल सोच पैदा होगी, एक उनके अंदर जो है वो टेक्नोलॉजिकल, पूरी दुनिया के अंदर टेक्निकल जो स्किल्स मुतारिफ करवाए जा रहे हैं, तालीमी जो निजाम है उससे उनके मॉडल्स जो है वो पाकिस्तान ने सबसे पहले गिलगित बल्तिस्तान के अंदर उसका नफाज जो है वो अमल में लाया जा रहा है। इससे हमारे बच्चे जो है वो सिर्फ एकेडमिकली जो है वो आगे बढ़ने के साथ साथ वो एक टेक्निकल सोच, उनका बिहेवियर जो है वो टेक्निकल बन जाएगा। आपने सोसाइटी के अंदर सुना होगा यार इसकी सोच जो है वो टेक्निकल है, ये हम सिर्फ बातों में कर रहे थे, ये हम सिर्फ टेलीविजन की स्क्रीन को देख के कर रहे थे, ये एक हमारा एक ख्वाब था, ये एक हमारी एक सोच थी, ये हमारा एक ड्रीम था। लेकिन जब से मुहिउद्दीन वानी साहब ने अनान हुकूमत संभाली है, बहसीत चीफ सेक्रेटरी अपनी जिम्मेदारियां संभाली हैं, उस वक्त से लेकर आज तक जो है वो ये इनकलाबी इक़दाम जारी है। हमारे बच्चों की जो सोच थी, जो ड्रीम था, वो अमलन जो है वो बच्चे आज खुद कर रहे हैं। वो तमाम हमारे बच्चे सिर्फ टेलीविजन में देख रहे थे, प्राइवेट 1-2 बड़े इदारों में इन चीजों का इस्तेमाल था, सरकारी इदारों में सिर्फ ये एक सोच थी। लेकिन आज
सरकारी इदारों में ज़ेर तालीम जितने भी बच्चे हैं वो उस सोच को, उनकी सोच जो है वो शर्मिंदे ताबीर हो गई है चीफ सेक्रेटरी साहब की इस कानून की वजह से। आज हम न सिर्फ एकेडमिकली आगे बढ़ सकते हैं बल्कि हमारे बच्चों के अंदर एक बिजनेस, ऑनलाइन जो है वो बिजनेस की सोच भी डेवलप होती जा रही है। तो ये मुस्तकबिल में टेक्निकल जो लाइन है उसको भी परमानेंटली अपने लिए एज करियर, एज प्रोफेशन ये जो है वो अडॉप्ट कर सकते हैं। तो यही है, यही मकासद है, यही ऑब्जेक्टिव्स हैं कि आपको टेक्निकल सोच देना, आपका बिहेवियर जो है टेक्निकली उसमें इंप्रूवमेंट लाना, उसको उसमें ग्रोथ लाना, यही बुनियादी मकसद है। उसके अलावा टेक्नोलॉजी जो का इंकलाब है, उसके अलावा अगर मैं बात करूं तो मैंने तो कम से कम पाकिस्तान में कहीं नहीं सुना है कि सरकारी तालीमी इदारों के अंदर प्राइमरी स्कूल लेवल तक बच्चों को फ्री खाना दिया जा रहा। हमारा बाकायदा जो है वो मुआहिदा है अल्लाह वाला ट्रस्ट के साथ। चीफ सेक्रेटरी साहब की आमद के बाद शायद अगर दुनिया में नहीं तो पाकिस्तान में ये पहली बार हो रहा है कि सरकारी तालीमी इदारों के अंदर बच्चों को फ्री खाना दिया जा रहा है। इसके क्या असर मुरतब होंगे? बाकायदा इनकी डॉक्टर्स आके तालीमी इदारों के अंदर चेकिंग कर रहे हैं बच्चों की क्या जो है वो सेहत की क्या कंडीशन है, इनके आई साइट की क्या कंडीशन है। बच्चे उस्ताद आगे पढ़ा रहा होता है, बच्चों को वो कुछ नजर आ रहा है या नहीं आ रहा है, बच्चे वो समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे हैं, या बच्चों का इंटरेस्ट वहां पे कम है तो क्यों है, इन तमाम चीजों के ऊपर काम हो रहा है। जब हमने बच्चों को प्राइमरी लेवल तक खाना देना शुरू किया तब से हमारे स्कूल के अंदर इनरोलमेंट के अंदर बड़े असरात जो है वो मुरतब हो गए। हमारी इनरोलमेंट जो है सरकारी तालीमी इदारों का जो तालीमी निजाम है उसमें बेहतरी के साथ साथ ये एक बड़ी फैसिलिटी जब दी गई तो इसमें इसकी वजह से भी बहुत सारे वालिदैन ने अपने बच्चों को सरकारी तालीमी इदारों में भेजना शुरू किया। और उसके बाद और मैं क्या क्या बताऊं, वक्त कम है। उसके बाद अगर बात करें तो एक और सीएस साहब की जो इनिशिएटिव्स है उसमें एक और बड़ा जो है वो असातिज़ा की कमी थी। अगर मैं फैक्ट मुकम्मल फैक्ट के साथ मैं ना बता सकूं तो हो सकता है करीबन 1000 के करीब असातिज़े कराम जो है वो ग्रेड 16 से ऊपर की जितनी पोस्टें थी, ग्रेड 16, ग्रेड 17, 18, 19 टीचर्स, टीजीटीज, टीजीएसटीज, ओटीज, फिजिकल टीचर्स, फिजिकल इंस्ट्रक्टर्स और प्रिंसिपल की असामियां जो है वो एफपीएससी भेज दी गई है। और कल ही आप लोगों ने देखा कि 14 प्रिंसिपल्स जो है वो एफपीएससी से तैनात हो गए बीपीएस 19 के, और वो बहुत जल्द जो है वो हमारे जो तालीमी इदारे हैं हाई स्कूल के अंदर बहैसियत लीडर अपने फराइज सर अंजाम देंगे। तो कहने का मतलब यह है कि टैलेंट मेरिट को भी साथ साथ अपनाया जा रहा है। और एनटीएस के थ्रू जब चीफ सेक्रेटरी साहब यहाँ पे तैनात नहीं थे उससे पहले तकरीबन 2019 को गई थी जो एनटीएस है वहां पे हमारी पोस्टें भेज दी गई थी, लेकिन उस पे टेस्ट इंटरव्यू का कोई पता नहीं चल रहा था। जो ही चीफ सेक्रेटरी साहब यहाँ पे आए उसने बाकायदा जो है इस बात के ऊपर जोर दिया ताकि टीचर्स की जो शॉर्टेज है उसको ओवरकम करने के लिए वो जो इदारा था टेस्टिंग इदारा उस पर जोर दिया, और वो जो है वो पिछले साल तैनात होके वो तमाम टीचर भी हमारे पास आ गए। और हमारे पास हम बहसियत जलील जिम्मेदार हम भी कह रहे थे, हमारे टीचर भी कह रहे थे, और सोसाइटी जिनके बच्चे सरकारी तालीमी इदारों में ज़ेर तालीम है वो भी यही कह रहे थे कि हमारे पास असातिज़ा की कमी और फर्नीचर की कमी है। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह कोई एक जो है वो डोमेन ऐसा बाकी नहीं रहा है जिसपे चीफ सेक्रेटरी साहब काम नहीं कर रहे हैं। अब असातिज़ा की कमी के ऊपर 800 से ज़ायद करीबन 1000 के करीब पोस्टें जो है फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन जो है वहां पे रिक्विजिशन वहां भेज दी गई है। और अब जो है वो टेक फेलोज के बाद 1000 के करीब साइंस फेलोज या एजुकेशन फेलोज बहुत जल्द भर्ती हो जाएंगे, जिससे असातिज़ा की जो कमी है शोबा डिग्री प्रतिष्ठान के अंदर वो कमी भी जल्द अज जल्द पूरी हो जाएगी। और आप लोगों ने ये खबर भी सुनी है और ये भी बाकायदा आप लोगों ने ये सुना होगा कि फर्नीचर के हवाले से भी बाकायदा जहां बहुत ज्यादा एक्यूट शॉर्टेज है उनको फर्नीचर की मद में पैसे जो है वो रिलीज कर दिए गए हैं, और बहुत जल्द फर्नीचर भी जो फर्नीचर की जो शॉर्टेज है उसकी कमी भी पूरी कर दी जाएगी। तो नतीजतन ये जितने जितने डोमेन में जहां पे शॉर्टकमिंग्स थी, जहां पे सुकम था सिस्टम के अंदर, जो सुकूत था, जो ठहराव था, हर कमजोरी के अंदर चीफ साहब ने उसको भांपा है, उसको जांचा है, उसको समझा है,
उस सब इन तमाम जो है वो कमजोरियों का अदालत करने की भरपूर सही कर रहे हैं, भरपूर कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसे में हमारी क्या जिम्मेदारी बनती है, मेरी क्या जिम्मेदारी बनती है, प्रिंसिपल साहिबान की क्या जिम्मेदारी बनती है, बच्चों की क्या जिम्मेदारी बनती है। हम सिर्फ ये कहना चाहेंगे वालिदैन आ जाएं, हमारे फैसिलिटीज को देखें, हमारी कारकर्दगी को देखें, और जितने भी प्रिंसिपल्स हैं, डिप्टी डायरेक्टर्स हैं, उन सब की तैनाती भी जो है वो मेरिट के तहत की जा रही है। तो आप जो है वो आके देखें, हमारे तालीमी निजाम को देखें। हम ये नहीं कहते हैं प्राइवेट स्कूल बंद हो जाए, हम ये कहते हैं वो भी हमारी सोसाइटी का पार्ट है, उनके चोले पे जलने चाहिए, लेकिन जो हमारा हिस्सा है, जो हमारा शेयर है, जो हमारी कारकर्दगी है, वो हम पूरी करें। वो जो हमारी जिम्मेदारी है वो हम अच्छी तरीके से निभाएं, और जो स्पेस हमारे सरकारी तालीमी इदारों के अंदर है, हम वो स्पेस जो है वो हमारी खाली नहीं होनी चाहिए। प्राइवेट इदारे भी चले, लेकिन तमाम तरह फैसिलिटीज होने के बावजूद मुझे किसी प्राइवेट तालीमी इदारे से पीछे नहीं रहना चाहिए। हमें ये तमाम तरह फैसिलिटीज वज़ीर आला साहब, चीफ सेक्रेटरी साहब, वज़ीर तालीम साहब, सेक्रेटरी साहब, डीजी साहब के ताउन से हमें जब मिल रही है, तो मेरा स्कूल, मेरा इदारा, मेरा जिला किसी और जितना भी बड़ा क्यों न हो, ये उस प्राइवेट इदारे से पीछे क्यों हो जाए। मेरा टीचर काबिल एफपीएससी के थ्रू अपॉइंटेड, एनटीएस के थ्रू अपॉइंटेड, सीटीएसपी के थ्रू अपॉइंटेड, मेरा प्रिंसिपल एफपीएससी के थ्रू डायरेक्ट 18 और 19 में अपॉइंटेड, मेरा डिप्टी डायरेक्टर एफपीएससी के थ्रू अपॉइंटेड, लेकिन इसके बावजूद हम किसी से पीछे क्यों रह जाएं। बेशक छोटे चले प्राइवेट स्कूल में जो हमारे भाई हैं पढ़ा रहे हैं, वो भी हमारा रियासत का बोझ वो उठा रहे हैं, हमें उनसे कोई वो नहीं है, कोई नहीं है, लेकिन जो फैसिलिटीज, जो मराहत हमारे पास है, वो हमें उनके साथ मुकाबले में आना चाहिए। अगर हम आगे नहीं जा सकते हैं तो किसी भी सूरत अपनी फैसिलिटीज को इस्तेमाल में लाते हुए हमें उनका मुकाबला करना चाहिए। जो स्पेस हमारे पास है, किसी भी स्कूल के अंदर तमाम तर फैसिलिटीज होने के बावजूद वहां पे स्पेस जो है वो खाली नहीं होनी चाहिए। प्राइवेट इदारे भी अपना काम करे, वो भी रियासत का बोझ उठाते रहे, और जो हमारी जिम्मेदारी है हम भी जो है वो सबसे ज्यादा बोझ हम उठाएंगे, सबसे ज्यादा इनरोलमेंट हमारे पास हो, सबसे ज्यादा बच्चे जो है हमारे पास आए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ ये बात बताना चाहूंगा, 21% जो है वो इनरोलमेंट जिला सिकारदू के अंदर इस दफा इंक्रीज हुई है। 7,500 के करीब बच्चे जो है वो बगैर किसी मुबालगे के, एग्जैक्ट फिगर दे रहा हूं, 7,500 बच्चे जो है वो सरकारी तालीमी इदारों में सिर्फ इस साल दाखिल हुए। तो ये अवाम की तरफ से एतमाद का इजहार है, सोसाइटी की जानिब से हमारे ऊपर एतमाद का इजहार है। ये पूरे जो पेरेंट्स हैं, हमारे बच्चे जो हैं सोसाइटी के अंदर, उनके वालिदैन की जानिब से हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान, वज़ीर आला खालिद खुर्शीद खान के ऊपर, चीफ सेक्रेटरी जनाब मोहिउद्दीन वानी साहब के ऊपर, और महकमे तालीम के ऊपर एतमाद जो है वो लोगों का बढ़ता जा रहा है। तो हम सबको अल्लाह ताला तौफीक दे, जो हमारा शेयर है, जो हमारा हिस्सा है, जो हमारी जिम्मेदारी है। जैसे मैडम ने कहा कि किसी के ऊपर उंगली उठाना आसान है, लेकिन अपने आप पे कोई जो है वो क्रिटिकली नहीं सोच सकता है कि व्हाट आई एम डूइंग, एम आई रॉन्ग और राइट, मैं क्या कर रहा हूं। तो मैं आप तमाम से रिक्वेस्ट करता हूं, सबसे पहले मुझे करना चाहिए कि व्हाट इज माई रोल, वेदर आई एम प्लेइंग इन अ राइट वे और नॉट। First think of yourself, do not think of any other person. Play your part. What you are going to do? What is your responsibility? Try to shoulder your responsibility in the right way. Things will go right. Society will go in the right way. Once individuals play their roles in the right way, the society will definitely come to the right path. तो इसीलिए we all should shoulder our responsibilities in a right way, क्योंकि हम सब जो है वो सोसाइटी के मेंबर से, हम सब से ही सोसाइटी बनती है। हम सब इंडिविजुअली ठीक हो जाएंगे तो फिर मजमूआ ठीक हो जाएगा, मजलिस ठीक हो जाएगी, मजलिस ठीक हो जाएगी तो हमारी पूरी सोसाइटी ठीक हो जाएगी। जब सोसाइटी जनरल जो सोसाइटी है, उससे पहले हमारी स्कूल सोसाइटी अगर ठीक हो जाए, हमारा डिप्टी डायरेक्टर ठीक हो जाए, डायरेक्टर ठीक हो जाए, उस्ताद हमारा ठीक हो जाए, हमारे बच्चे ठीक हो जाए, इसका डायरेक्ट असर जो है वो सोसाइटी के अंदर पड़ जाएगा, और डायरेक्ट जो है पूरी सोसाइटी जो है राह रास्त पे आ जाएगी, और जितने भी सोशल इवल्स हैं वो जो है वो अपने अंजाम को पहुंच जाएंगे। मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, मैडम का शिकवा था, गुफ्तगू मेरी लंबी हो गई। अगर कोई
طبیعت پہ کوئی بات گراں گزری ہو, میری گفتگو لمبی ہوئی, آئی ایم سوری فار دیٹ. اور آخر میں یہ بات بتانا چاہوں گا, ہماری پوسٹنگ ہو گئی ہے, ہمارے پوسٹنگ آرڈرز نکلے ہیں, تو اسی حوالے سے غالباً 1 سال کا عرصہ میں نے یہاں پہ گزارا, تقریباً 10 مہینے میں نے یہاں پہ گزار دیے, اور یہاں پہ میں جو بحثیت انسان جو نصف ہو سکتا تھا, میں نے سرکاری اداروں میں زیر تعلیم بچوں کو اپنے بیٹیوں کی طرح, اپنے بیٹوں کی طرح اور اپنے بہنوں کی طرح, اپنے بھائیوں کی طرح ان کو ٹریٹ کرنے کی کوشش کی, ان کو ان کا حق دینے کی بھرپور صحیح کی. اور اس کے باوجود بھی اگر کوئی سکم بحثیت انسان مجھ میں آپ لوگوں نے پایا ہے تو اس کے لیے بھی میں معذرت خواہ ہوں. انسان غلطیوں کا پتلا ہوتا ہے, خطا کار ہوتا ہے, کمی بیشی اگر ہو گئی اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں. جو کیا نیک نیتی سے کیا, ہماری نیتیں ٹھیک ہیں, انشاءاللہ ہماری منزلیں جو ہیں اللہ تعالیٰ آسان فرمائیں گے. پوسٹنگ ٹرانسفر نو میٹر, دیٹ از پارٹ آف سروس, رائٹ, ٹھیک ہے کہ نہیں. آج یہاں سے چلے گئے, کل کسی اور ضلع میں, پھر کسی اور ضلع سے, پھر کسی اور پوزیشن میں دوبارہ آپ کے سامنے نمودار ہوں گے. جو ہم سے ہو سکتا ہے وہ ہم کر لیں گے. چیف سیکرٹری محی الدین وانی صاحب کی رہنمائی میں جس طرح وہ لگن کے ساتھ کسی چھٹی کو بھی نہیں دیکھتے ہیں, ہفتہ اتوار کو بھی نہیں دیکھتے ہیں, دن رات پورے صوبے کے جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کے بعد جو بیوروکریسی ہے, جو بیوروکریسی کی جو ٹیم ہے, اس کے سب سے ٹاپ چیف ایگزیکٹو جو ہے وہ چیف سیکرٹری ہوتے ہیں. اگر وہ ہفتہ اتوار کو آتے ہیں, اگر وہ 4 بجے کے بعد جو ہے وہ تعلیمی ادارے جو ہے ان کی بہتری کے لیے کام کرتے ہیں, تو مجھے بھی جو ہے وہ سوچنا چاہیے اس کے ہدایات سے پہلے اس کے ایکشن کو دیکھ کے, کیونکہ ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈز, ٹھیک ہے کہ نہیں. اس کے ایکشن کو دیکھ کے جو وہ چاہتے ہیں, جو اس کی ول ہے سوسائٹی کو اپ گریڈ کرنے کے لیے, اسکول سوسائٹی, اسکول کمیونٹی کو اپ گریڈ کرنے کے لیے جس طرح جدوجہد کر رہے ہیں, اس کے لیے مجھے بھی اپنی جانب سے کم اپنا پورا رول جو ہے وہ پلے کرنا چاہیے. آخر میں ایک بار پھر یہ شعر جو ہے وہ چیف سیکرٹری صاحب اور مہوش ممتاز صاحبہ کے نام کرتے ہوئے میں آپ سے اجازت چاہوں گا. تیری خودی میں اگر انقلاب ہو پیدا, بولے آپ میرے ساتھ بات کریں, تیری خودی میں اگر انقلاب ہو پیدا, عجب نہیں کہ یہ 400 بدل جائے. تمہارے اندر چینج آ جائے نا, تمہارے ارد گرد سارے خود بخود چینج ہو جائیں گے. انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا. تھینک یو ویری مچ. شکریہ ادا کرنے کے لیے سکول حاضر کے پرنسپل وزیر علی صاحب سے متوسع کی تشریف لائے. فور تھینکس یو اسپیچ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنی طرف سے, اپنے اسٹاف کی طرف سے, اسٹوڈنٹس کی طرف سے ریناؤن فیمس اینکر پرسن اور گلگت بلتستان کی بیٹی, گلگت بلتستان کی سفیر مہوش ممتاز بیگ صاحبہ کو اور ان کے والد محترم ممتاز بیگ صاحب کو اس ادارے میں ویلکم کرتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ میں اشتیاق صاحب کو بھی ویلکم کرتا ہوں اور ان کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں, اور مہوش ممتاز بیگ صاحب اور ان کے ٹیم کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں ایک موقع دیا ہے کہ ہم اپنی چیزوں کو جو سی ایس کی انیشیٹیوز کی وجہ سے, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ایفرٹس کی وجہ سے جو امپرومنٹ آ رہی ہے اسکول میں, اس کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے ایک موقع فراہم کیا. بہت ساری باتیں ہو گئی, اچھی باتیں ہوئی, قابل عمل باتیں ہوئی, اسٹوڈنٹ کی ضروریات کے مطابق باتیں ہوئی, ان کے جو فیوچرسٹک اپروچ ہے, ان کا جو لرننگ سٹائل ہے, اس کے حوالے سے کافی باتیں ہو گئی. تو کہنے کے لیے کچھ بچا نہیں ہے, تو میں 1-2 باتیں کر کے آپ سے اجازت چاہوں گا. پہلی بات تو یہ ہے اسٹوڈنٹ کے لیے کہ ہم نے اس دفعہ ہمارے لیڈرشپ میں ایک نعرہ ہم نے انٹروڈیوس کیا ہے, تو میں آپ سے بھی شیئر کرتا چلوں کہ ہم نے ان کو ایک نعرہ دیا ہے کہ میں تیار ہوں. یعنی یہ اس سال کا ان کا نعرہ ہے. ٹیچر جو بھی کہیں گے, پیرنٹس جو بھی کہیں گے, تو ان کا نعرہ یہ ہے کہ میں تیار ہوں. یعنی وہ اپنا ریڈینس شو کریں گے, موٹیویشن شو کریں گے, پریپیئرڈنس شو کریں گے, الرٹنس شو کریں گے, تاکہ ٹیچرز کو ان کو لے کے جانے میں, چیزوں کو سمجھانے میں, ان کے فیوچر کو آگے بڑھانے میں آسانی پیدا ہو. دوسری بات, جب سے میں اس اسکول میں آیا ہوں تو میری یہی کوشش رہی ہے
کہ دن رات اپنے ٹیچرز کے ساتھ، پیرنٹس کے ساتھ، پی ٹی اے کے ساتھ، سوسائٹی کے ساتھ اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ہائی اپس کے جو ذمہ داران ہیں ان کے ساتھ مل کے جتنا ہم سے ہو سکتا ہے ہم اسٹوڈنٹس کو فیسیلیٹیٹ کریں. اس حوالے سے میں یہاں پہ خوشی کے ساتھ یہ شیئر کرنا چاہوں گا، جب سے میں آیا ہوں تو ہمارا سائنس لیب بھی فنکشنل ہے، باقاعدہ شیڈول کے تحت بچے وزٹ کرتے ہیں. آئی ٹی لیب فنکشنل ہے، وہاں پہ ڈیلی اسٹوڈنٹ وزٹ کرتے ہیں. لائبریری کا میں نے پہلے بھی آپ کو ذکر کیا، وہ فنکشنل ہے. اس کے علاوہ ٹیچرز کے لیے ایگزام سیل ہم نے بنایا ہوا ہے. اس کے علاوہ جب سے میں آیا ہوں میں نے اپنے ویڈیو لیول پہ 4-5 ٹریننگ سیشنز خود کروائے ہیں اپنے فیڈنگ یونٹس کے ٹیچرز کو یہاں بلا کے، پرائمری لیول پہ، مڈل لیول پہ، سبجیکٹ ٹیچر کے لیول پہ. اور اس دفعہ ہم نے اس مہینے کو انگلش کے حوالے سے ہمیں کافی ایشوز تھے، تو اس مہینے کو ہم نے انگلش اسپیکنگ اور گرامر کے لیے مختص کیا ہوا ہے کہ ہر ٹیچر جو ہے وہ گرامر کا پورشن لے کے، اور ہر سیٹرڈے کو اسپیکنگ کے لیے ہم نے مختص کیا ہوا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے. اور اس کے علاوہ انفراسٹرکچر پہ بھی ہم چیزیں دیکھ رہے ہیں، فزیکل انوائرمنٹ کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ہائی آپ سے جو ہدایات وقتاً فوقتاً آتے رہتے ہیں ان کو بھی ہم ایز اٹ از ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ میں امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میں اپنی طرف سے، اپنے اسکول انتظامیہ کی طرف سے ہائی اپس کو اور ہمارے میڈیا کے جو صاحبان تشریف لائے ہیں جو ہمارے پورے پاکستان میں ہماری نمائندگی کریں گے، چیزیں شیئر کریں گے، تو میں ان کو یہ یقین دلا سکتا ہوں کہ جب تک ہم ہیں، جب تک ہماری زندگی چلتی رہے گی، ہمارا جو ایفرٹ ہوگا وہ ادارے کی امپرومنٹ اور اس کی ترقی کے لیے ہمیشہ وقف ہوگا، اور ہمارا پورا ٹائم اس کے لیے ملیں گے. لیکن پھر بھی اداروں میں جب چینجز آتے ہیں تو ایشوز تو آتے رہتے ہیں، لیکن ہم تیار ہیں جتنا ہو سکے ہم ان ایشوز کو ریزالو کرنے کے لیے. ہمارا پوری ٹیم ریڈی ہے. اور میں اسی پروگرام سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اشتیاق صاحب جو کہ میرا بھائی بھی ہے، دوست بھی ہے، ہمارا بیچ فیلو بھی ہے، جو یہاں ایک عرصہ انہوں نے بڑے اچھے انداز میں گزارا ہے اور ایک ایز اے رول ماڈل انہوں نے کام کیا ہے. تو میں اپنی سٹاف کی طرف سے، اپنی طرف سے اگر ہم سے کوئی کوتاہی ہوئی کبھی انفارمیشن ٹائم پہ آنے میں یا کوئی اور چیز کے حوالے سے تو میں معذرت چاہتا ہوں. لیکن ہم ٹرانسفر پوسٹنگ جیسے کہ انہوں نے خود فرمایا یہ سروس کا ایسا چیزیں چلتی رہتی ہے، لیکن مجھے امید ہے سر جہاں پہ بھی رہیں گے خوش رہیں گے، اپنے لوہا منواتے رہیں گے، اپنے اندر جو ٹیلنٹ ہے اس کو ظاہر کرتے رہیں گے، اور اس کا الٹیمیٹ جو اینڈ ریزلٹ ہوگا وہ ادارے کی امپرومنٹ کی صورت میں سامنے آتا رہے گا. تو ہمیں یہ بالکل یقین ہے. تو ہمارے ساتھ سر کے ساتھ ہمارا رشتہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہے اور یہ رابطہ بھی رہے گا. ان کی رہنمائی بھی ہم لیتے رہیں گے، اور ان کی مدد سے اور ہمارے جو مہمان ہیں ان کے گائیڈنس کی روشنی میں ہم اپنی چیزوں کو مزید امپروو کرنے کی کوشش کریں گے. تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے جو مقاصد ہیں ان میں کامیاب کرے، اور اسٹوڈنٹس کو اپنے فیوچر جو انہوں نے ایک آبجیکٹو سیٹ کیا ہوا ہے، مائنڈ میں پلان بنایا ہوا ہے، تو اس کے مطابق چلتے ہوئے اپنے تمام جو ہڈن پوٹینشیلز ہیں ان کے اندر جو کیپیبلٹیز ہے، کیپیسٹیز ہے، اس کے مطابق اپنے چیزوں کو لے کر اپنے مستقبل کو مضبوط کرنے کی، اپنے منزل مقصود تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. تو ونس اگین میں تمام مہمانوں کا، خاص کر محوش ممتاز بیگ صاحبہ کا، ان کے والد محترم ممتاز بیگ صاحب کا، اور تمام ٹیچرز کا، اور خصوصاً میں اشتیاق صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہاں پہ پورے ٹیم کو لے کے آیا، ہمیں ان سے بات کرنے کا موقع ملا، ہمیں ان سے چیزیں سمجھنے کا موقع ملا، اور ایک باقاعدہ ایک اچھا بہت ہی خوبصورت لرننگ انوائرمنٹ یہاں پہ کریٹ ہو گیا، جس میں مجھے لگ رہا ہے کہ سب نے کچھ نہ کچھ نئی چیزیں سیکھی ہے. تو آپ سب کا شکریہ. تھینک یو. تھینک یو ویری مچ.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द प्रोग्राम वॉइस ऑफ गिलगित बल्तिस्तान विद मैं मुमताज बेग। एज यू ऑल नो कि इस वक्त हम डिस्ट्रिक्ट स्कर्दू में मौजूद हैं और नाज़रीन यहाँ पे जो एजुकेशन सिस्टम है किस हद तक जो है वो बेहतर हो चुका है, या फिर अगर यूँ बात कर लें कि CS के इनिशिएटिव्स के बाद क्या तब्दीली आई है और जो मेन प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए गए थे उसकी क्या सूरत हाल है, इस हवाले से हम बात कर रहे थे, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं कवरेज के जरिए से। और DD एजुकेशन डिस्ट्रिक्ट स्कर्दू इश्तियाक साहब भी हमारे पहले विजिट में भी मौजूद थे, आज भी मौजूद है प्रोग्राम में, से आपको भी वेलकम करती हूँ। और नाज़रीन इस वक्त जिस स्कूल में मैं मौजूद हूँ जहाँ का विजिट अभी होगा और यहाँ की एनवायरनमेंट, यहाँ पे जो CS प्रोजेक्ट्स के हवाले से बात की जाए तो उनकी क्या करंट सिचुएशन है, इस हवाले से बात करेंगे। ये स्कूल है गवर्नमेंट बॉयज हायर सेकेंडरी स्कूल नंबर 1 स्कर्दू और यहाँ के प्रिंसिपल है वजीर जामिन अली साहब, इनसे जानेंगे स्कूल के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द प्रोग्राम। और कैसे आप, खैरियत से? वालेकुम सलाम। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें ये मौका दिया है कि जो इनिशिएटिव चल रहे हैं उसको हाईलाइट करें। थैंक यू सो मच। और आपको हम वेलकम भी करते हैं अपनी तरफ से, अपने स्टाफ की तरफ से, स्टूडेंट की तरफ से और PTA की तरफ से। थैंक यू सो मच जामिन सर। ये बताइएगा चूंकि ये स्कूल बड़ा जो है एक अपने अंदर से भी कह सकता है, इसकी बड़ी अच्छी तारीख रही है, 1959 से यहाँ बोर्ड पे भी मेंशन है, तो स्कूल का क्या एनवायरनमेंट था, विद द पैसेज ऑफ टाइम क्या चेंजेस आई और CS के इनिशिएटिव के बाद क्या तब्दीलियां आई हैं? ये स्कूल जो है यहाँ पे तो 9-10 के उससे आगे लिखा हुआ है, लेकिन 1892 में यहाँ पे प्राइमरी स्टार्ट हुआ है और इसके बाद ये चल रहा है 1959 में यहाँ पे पहली दफा मैट्रिक के बच्चों ने एग्जाम दिया। इसके बाद 2012 में यहाँ पे कॉलेज की क्लासेस स्टार्ट हुई और 2016 में जाके यहाँ पे ECD की क्लासेस भी चल रही है और अभी जो है वो ECD से सेकेंड ईयर तक के बच्चे यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं। और जब से एजुकेशन डिपार्टमेंट फोकस नंबर 1 हुआ है, प्रायोरिटी नंबर 1 CS के इनिशिएटिव्स की वजह से, उसके बाद से यहाँ पे जो पैराडाइम शिफ्ट जिसको हम कहते हैं इनकलाबी जो इक़दाम हो रहे हैं वो शुरू हो गए हैं। उसमें अगर मैं कुछ पॉइंट्स का जिक्र करूं तो पहला ये है कि जो एक बड़ा प्रोजेक्ट है CS का इनिशिएटिव है, रूपानी फाउंडेशन इसमें इन्वॉल्व है, एजुकेशन डिपार्टमेंट का इसमें हिस्सा है, वो है STEM प्रोजेक्ट। इसमें उन्होंने पूरे GB में टेक फेलोज को हायर करके वहां पे दिया हुआ है और इसमें 6, 7 और 8 के बच्चे STEM के हवाले से, टेक्नोलॉजी के हवाले से, एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से चीजें सीख रहे हैं। सही हो गया, तो फिर इसका मतलब हमें विजिट करना चाहिए और देखना चाहिए कि बच्चों का कितना इंटरेस्ट डेवलप हुआ या उनके अंदर जो है क्या तब्दीलियां आई हैं, ऐसे ही है? बिल्कुल। तो DD साहब फिर स्टार्ट करें स्कूल का विजिट। ठीक है। और नाज़रीन अभी तो DD साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, स्कूल का विजिट होगा और बच्चों से भी बात करेंगे और प्रोजेक्ट्स भी जो है वो शेयर करने की कोशिश करेंगे, सो स्टे विद अस।